तारीख की गहराई में झांकने से हमें ऐसे अंबिया की दास्तानें मिलती हैं जिन्होंने अपनी कौमों को हक की तरफ बुलाया, मगर बदकिस्मती से इनकी अक़वाम ने गुमराही का रास्ता चुना और आखिरकार अल्लाह के अजाब का शिकार हो गई। आज हम एक ऐसे ही नबी की कहानी लेकर आए हैं जो अपने हुस्न कलाम, फसाहत व बलागत और इंसाफ पसंदी की वजह से मशहूर थे। वो अपनी कौम को अदल, दयानतदारी और तौहीद की दावत देते रहे, मगर इनकी कौम ने इनकी बात को झुठला दिया और फिर वही हुआ जो हर सरकश कौम के साथ होता आया है। ये है हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की दास्तान, एक नबी जो अपनी कौम को ईमान, सच्चाई और दयानतदारी की तलकीन करते रहे। ये कहानी महज माजी का एक वाकया नहीं बल्कि आज के इंसान के लिए एक सबक भी है। तो चलिए इस सफर का आगाज करते हैं और जानते हैं कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम कौन थे और इनकी कौम की हकीकत क्या थी और वो किस किस्म के लोगों में पैदा हुए। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से था। बाज़ तारीखी रवायात के मुताबिक वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के परपोते थे और इनका नसब यूं बयान किया जाता है, शुएब बिन मिकाइल बिन यशजर बिन मदीन बिन इब्राहिम। ये बात तय शुदा है कि वो मदीन नामी बस्ती के नबी थे जो आज के दौर में सऊदी अरब और अर्दन के दरमियान वाक़या है। मदीन के लोग ज्यादातर तिजारत और कारोबार से वाबस्ता थे और इनका शुमार उस जमाने की खुशहाल अक़वाम में होता था। कुरान में मुख्तलिफ जगहों पर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र किया गया है, जैसा कि सूरतुल अराफ, सूरतुल हूद और सूरतुल शुअरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और मदीन की तरफ हमने इनके भाई शुएब को भेजा। उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो और इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। नाप तोल में कमी ना करो, मैं तुम्हें आसूदा हाल देखता हूँ और मैं तुम्हें एक घेर लेने वाले दिन के अजाब से डराता हूँ। यहाँ एक अहम बात यह है कि अल्लाह ताला हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को इनके भाई कहकर मुखातिब कर रहे हैं, जो इस बात का सबूत है कि वो इन्हीं की कौम से थे, इनके दरमियान पैदा हुए और इन्हें अंदर से जानते थे। मदीन के लोग ज़ाहिर खुशहाल थे मगर अंदरूनी तौर पर वो बदतरीन अखलाकी गिरावट का शिकार थे। इनके सबसे बड़े जराइम दर्ज झैल थे, नाप तोल में कमी। वो वजन और पैमाइश में कमी करते, यानी सब कुछ खरीदते तो पूरा तोल लेते, लेकिन जब कुछ बेचते तो धोखा देते। सूदखोरी और इस्तेहसाल, ये लोग दूसरों से नाजायज मुनाफा कमाते, गरीबों को कर्ज देकर इनसे सूद लेते और इनकी मजबूरियों का फायदा उठाते। राहजनी और जुल्म, ये लोग मुसाफिरों और ताजरों से ज्यादती करते, इनके काफिलों को लूटते और रास्ते में रुकावटें खड़ी करते। शिर्क और बुत परस्ती, वो अल्लाह को छोड़कर झूठे खुदाओं की पुरस्तिश करते और अपने आबाओ अजदाद के बातिल अकायद पर डटे रहते। ये कौम अपनी दौलत पर फख्र करती थी और समझती थी कि इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता। वो कहते थे, जो हम चाहते हैं वही करते हैं, हमारी जमीन पर हमारा इख्तियार है, हमें किसी नबी की जरूरत नहीं। ये वो वक्त था जब अल्लाह ताला ने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की और इन्हें हुक्म दिया कि वो अपनी कौम के हक की तरफ बुलाएं। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम के लिए बेहद नरम दिल थे। वो चाहते थे कि इनकी कौम अल्लाह की रहमत में आ जाए और अजाब से बच जाए। चनाचे उन्होंने निहायत मोहब्बत और हिकमत के साथ अपनी दावत का आगाज किया। उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो और इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। नाप तोल में कमी ना करो, इंसाफ के साथ काम करो, लोगों को इनकी चीजें पूरी दिया करो और जमीन में फसाद ना फैलाओ। अगर तुम मोमिन हो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। ये अल्फाज इनकी कौम के लिए खुली नसीहत थे। वो इन्हें तिजारत में दयानतदारी का हुक्म दे रहे थे, झूठ और धोखाधड़ी से रोक रहे थे और सबसे बढ़कर शिर्क से मना कर रहे थे। मगर क्या इनकी कौम ने इनकी बात मानी? नहीं, बल्कि उन्होंने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बात का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। वो कहते थे, ए शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें ये सिखाती है कि हम अपने आबाओ अजदाद के तरीके छोड़ दें? क्या तुम ये चाहते हो कि हम अपनी दौलत में अपनी मर्जी ना करें? यहाँ हमें इनकी सरकशी और तकब्बुर वाज़िया नजर आता है। उन्होंने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की तालीमात को नजरअंदाज कर दिया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी खसूसियत इनका नरम लहजा और शाइस्ता अंदाज़े गुफ्तगू था। वो अपनी कौम को इंतहाई मोहब्बत और फिक्र के साथ नसीहत करते और इन पर सख्ती नहीं करते थे, बल्कि इनकी बेहतरी के लिए मुसलसल दुआ गो रहते। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, इंसाफ के साथ नाप तोल पूरा करो और लोगों को इनकी चीजें कम ना दो और जमीन में फसाद ना फैलाओ। जो कुछ अल्लाह ने तुम्हें दिया है वही तुम्हारे लिए बेहतर है, अगर तुम ईमान रखते हो। यहाँ हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने सिर्फ शिर्क ही नहीं बल्कि बददियानती और जुल्म से भी रोका, क्योंकि ये दोनों चीजें इस कौम की सरशस्त में शामिल हो चुकी थी। लेकिन इनकी कौम ने इनकी बात सुनने के बजाय उल्टा इन पर तानाजनी शुरू कर दी। वो कहने लगे, ए शुएब, हम तुम्हें समझदार समझते थे मगर तुम हमें हर वक्त नसीहत करते हो। क्या तुम ये चाहते हो कि हम अपनी मर्जी की जिंदगी ना गुजारें? ये अल्फाज बताते हैं कि इनकी कौम किसी भी सूरत अपनी गुमराही को छोड़ने पर तैयार नहीं थी। वो अपने मादी फायदे को दीन और इहलाकियात पर तरजीह दे रहे थे।
حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم نے نہ صرف ان کی نصیحتوں کو ٹھکرا دیا بلکہ وہ ان کا مذاق بھی اڑانے لگے۔ وہ کہتے تھے، اے شعیب، تمہاری یہ باتیں سمجھ نہیں آتی اور تم ہماری قوم میں ایک کمزور شخص ہو۔ اگر تمہارا کوئی حمایتی نہ ہوتا تو ہم تمہیں سنگسار کر دیتے۔ یہاں دو چیزیں بہت واضح ہیں۔ وہ حضرت شعیب علیہ السلام کی بات کو نہ سمجھنے کا بہانہ کر رہے تھے، حالانکہ وہ خود بہت عقل مند اور تجارت میں ہوشیار لوگ تھے۔ وہ دھمکی دے رہے تھے اگر حضرت شعیب علیہ السلام کے کچھ حمایتی نہ ہوتے تو وہ انہیں قتل کر دیتے۔ لیکن حضرت شعیب علیہ السلام نے نہایت صبر کے ساتھ ان کی بات کا جواب دیا اور اللہ پر توکل کرتے ہوئے کہا، اے میری قوم، کیا تم اللہ سے زیادہ اپنے قبیلے سے ڈرتے ہو اور کیا تم نے اللہ کو پس پشت ڈال دیا ہے؟ یاد رکھو، میں جو کچھ کر رہا ہوں اللہ کے بھروسے پر کر رہا ہوں۔ یہ الفاظ ایک واضح انتباہ تھے کہ اگر انہوں نے اللہ کی نافرمانی ترک نہ کی تو وہ بہت جلد اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو جائیں گے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی مسلسل تبلیغ کے باوجود ان کی قوم اپنی سرکشی سے باز نہ آئی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کی نشانیاں بھیجنا شروع کر دیں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان پر سخت گرمی مسلط کر دی۔ سورج اتنا شدید ہو گیا کہ سائے میں بھی بیٹھنا ممکن نہیں تھا، پانی پینے سے بھی سکون نہ ملتا اور ہوا بالکل بند ہو گئی۔ دوسرا عذاب، ایک دن اچانک آسمان پر ایک سیاہ بادل نمودار ہوا جسے دیکھ کر قوم خوش ہو گئی کہ شاید بارش ہو گئی، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ یہی ان کی تباہی کا پیغام ہے۔ جب ان لوگوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو جھٹلا دیا تو اللہ تعالیٰ نے ایک زبردست زلزلہ اور شدید دھماکہ ان پر مسلط کر دیا۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، پھر انہیں زلزلے نے پکڑ لیا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، اور ایک سخت چیخ نے انہیں پکڑ لیا، پس وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل گرے ہوئے رہ گئے۔ یہ عذاب اتنا خوفناک تھا کہ پوری قوم ایک ہی لمحے میں نیست و نابود ہو گئی۔ ان کے عظیم الشان محل زمین بوس ہو گئے اور وہ جو اپنی تجارت اور دولت پر فخر کرتے تھے، آج ان کا کوئی نام و نشان باقی نہ رہا۔ جب یہ سب کچھ ہو چکا تو حضرت شعیب علیہ السلام نے انتہائی افسوس کے ساتھ اپنی تباہ شدہ قوم کو دیکھ کر فرمایا، اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے تھے، میں تمہاری خیر خواہی کرتا رہا، مگر تم نصیحت قبول کرنے والوں میں سے نہیں تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب حق اور باطل کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے سچ ہونے کا اعلان ہو چکا تھا اور وہ قوم جو سمجھتی تھی کہ اسے کبھی کچھ نہیں ہوگا، آج صفحہ ہستی سے مٹا دی گئی۔ قوم مدین کی مکمل تباہی کے بعد وادی سناٹا ہو چکی تھی۔ وہاں کبھی بازاروں میں رونق ہوا کرتی تھی، لوگ تجارت اور لین دین میں مصروف رہتے تھے، لیکن اب ہر طرف ویرانی چھائی تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام اپنی قوم کی تباہ شدہ حال کو دیکھ کر غمزدہ ہو گئے۔ وہ وہی نبی تھے جو کبھی اس قوم کے لیے نہایت محبت سے نصیحتیں کیا کرتے تھے، مگر آج ان کی ہر بات سچ ثابت ہو چکی تھی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو ان الفاظ کے محفوظ فرمایا جو انہوں نے اپنی قوم کو ہلاک ہونے کے بعد کہے، اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے اور تمہاری خیر خواہی کرتا رہا، پھر میں کافروں پر کیسے غم کروں۔ یہ الفاظ دل کو چیر دینے والے ہیں، کیونکہ ایک نبی اپنی ساری زندگی اپنی قوم کی فلاح کی کوشش میں گزار دیتا ہے، مگر جب قوم ہلاک ہو جائے تو دل میں صرف ایک ہی حسرت باقی رہ جاتی ہے، کاش وہ لوگ مان لیتے۔ قرآنی آیات سے یہ واضح ہے کہ قوم کی ہلاکت کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا اور وہ ان چند مومنین کے ساتھ وہاں سے نکل گئے جو ان پر ایمان لا چکے تھے۔ اسلامی مورخین کے مطابق حضرت شعیب علیہ السلام نے اس کے بعد مکہ مکرمہ کی جانب ہجرت فرمائی، جہاں وہ کچھ عرصے تک قیام پذیر رہے۔ کچھ روایات میں ذکر ہے کہ آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کو زندہ رکھا اور کئی دیگر علاقوں میں اللہ کے دین کی دعوت دیتے رہے، مگر قرآن یا صحیح احادیث میں ان کے بعد کے حالات کے بارے میں زیادہ تفصیل موجود نہیں، کیونکہ ان کی قوم کی ہلاکت ہی ان کی نبوت کے مشن کا آخری بڑا مرحلہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر ان عظیم انبیاء کے ساتھ کیا ہے جو لوگوں کو ناپ تول میں انصاف، عدل اور توحید کی طرف بلاتے رہے، اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا۔ یہ انداز اللہ تعالیٰ کی خاص شان محبت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ انبیاء کو قوم کا بھائی کہہ کر بھیجتے ہیں تاکہ قوم کو اپنے میں سے ایک مان کر وہ مان جائیں۔ اگرچہ ان کی قوم ہلاک ہو چکی تھی، مگر ان کے پیغام کو بعد میں آنے والی اقوام نے یاد رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے ذکر کو ہمیشہ کے لیے قرآن میں محفوظ کر دیا تاکہ بعد میں آنے والی قومیں سبق حاصل کر سکیں۔ آج جب ہم حضرت شعیب علیہ السلام کا تذکرہ کرتے ہیں تو یہ محض ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ایک زندہ سبق ہے۔ جب انصاف ختم ہو جائے، جب لین دین میں خیانت عام ہو جائے، جب مادی فائدے دین سے زیادہ ضروری ہو جائیں اور جب نبیوں کی بات کو جھٹلا دیا جائے تو اللہ کا قانون حرکت میں آتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک سچا مومن کبھی بھی باطل کے سامنے جھکتا نہیں
اگر مزید ایسی تحقیقاتی اور قرآنی روشنی میں کہی گئی سچائیوں سے بھرپور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور سچائی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔